7:25 का टाइम है। अभी मैं आया था, मैं गया हुआ था काम से, तो नमाज़ पढ़ी है, चाय अब जाके पीऊँगा। दाना पानी कर दिया इनका, ये सब दाना खा रहे, इन सब का दाना का, क्यों गर्मी है ना, तो पानी वो गर्मी की वजह से थोड़ा वो हो जाता है। तो मैंने कहा चलो भाई, बच्चे भी माशाल्लाह से निकले हुए लगा के, तो मैंने कहा चलो इनका जो है ना पानी भी, अब क्योंकि आना पड़ता है, बच्चों की वजह से आना पड़ता है ना, क्योंकि ये दाना खिलाते हैं और लाजिम आता है जब दाना खाएंगे तो पानी भी पिएंगे, तो उस वजह से जो है ये मुझे आना पड़ता है ना, कि एक दिन छोड़ के ही मैं आता हूँ मगर क्योंकि ख्याल करना है, गर्मी है, पानी एकदम वो हो जाता है ना खुश गर्मियों में, तो प्याले सब वो हो जाते हैं, तो इस वजह से जो है आना पड़ता है। तो मैंने कहा चलो आज वीडियो बना लो, अगर अपलोड हो गए तो सही, क्योंकि अभी मैं बहुत थका हुआ हूँ, ये तो कर दूँगा, हिम्मत करूँगा वैसे। तो ये है कि इंट्रो भी कर लेते हैं, वो भी ज़रूरी है। दोस्तों अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल, आप ठीक ठाक होंगे? ये है कि बस अभी चाय पीऊँगा जाके, थोड़ी आज बहुत ही हालत जो है ना, गर्मी भी है और फिर ये कि दूर भी गया था, इस वजह से। लवबर्ड ने अंडे माशाल्लाह दिए थे 4 या 5, तो वो ख़राबी हो गए और वो अंडे थे इसके। अब मैं सोच रहा हूँ इनको चेंज कर दूँगा, ये कुछ समझ में नहीं आया, तो मैंने कहा लो जी, तो अभी ये कि इनको जो है दूसरे पिंजरे में मैं शिफ्ट करता हूँ और फिर देखता हूँ क्या सूरत हाल है। तो मुझे उसका बड़ा ही दुख है, गर्मी है वो तो मुझे भी पता है, मगर वो मैंने कहा ना, जब हमारे सब्सक्राइबर कहते हैं कि हम अंडे बच्चे दिखाओ, तो भाई मुझे पता है कि हमारे वाले ज़रा बड़ी हसास तबीयत के हैं, उनके अंडे ये बच्चे देखो ना, कुछ मकटू कर देते हैं, वो फिर नहीं बैठते हैं। अब देखना 4 अंडे इसके थे ख़राब, एक ही झोल इसने निकाले, एक ही झोल। मैं देखूंगा नहीं तो फिर उसके बाद फिर ये है कि अभी सस्ते भी हैं, कहीं और शिफ्ट करते हैं इसको, क्या पता इसको ये नहीं वो पसंद आ रहा, ज़रा देखते हैं अभी क्योंकि अभी गर्मी है ना, तो इसको कहीं शिफ्ट कर देंगे, कोई ऐसी बात नहीं है। मेरी जितनी भी यूट्यूब फैमिली है, मैं उनका तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ कि वो भाई को सपोर्ट कर रहे हैं। असल में गर्मी चल रही है ना, तो थोड़ा ठंडा पानी पी लो तो गला भी वो हो जाता है, तो मैं भी कुर्सी पे बैठ गया। वैसे तो मैं मिस करके पीता हूँ, मुझे पता है कि मेरा गला जो है ना फ़ौरन ही वो होगा, तो इस वजह कभी अगर दिल करता है ज़्यादा तो फिर ठंडा भी पी लेता हूँ। फ्रीज़र का नहीं पीता हूँ, फ्रिज का पीता हूँ, क्योंकि फ्रीज़र के तो बर्फ़ और ये होती है ना, पता लगा काम में हो गया, तो बस एहतियात करते हैं, बाकी अल्लाह मालिक है, कोई ऐसा मसला नहीं है। मेरी यूट्यूब फैमिली जो है वो जिंदाबाद, कि भाई को इतना सपोर्ट कर रही है, उसका तहे दिल से मैं शुक्रगुजार हूँ, और अल्लाह ताला आप लोगों को हज की सादत नसीब करे और अपने माँ बाप को साया कायम दायम रखे, जिनके नहीं हैं उनको भी सब्र दे और उनके माँ बाप को जन्नत में जगह दे। रोज़ाना क्या दोस्तों बनाऊँ वीडियो, रोज़ाना बनाओ तो मेरी तो अभी थोड़ी वो हो जाती है ना, इस वजह से काफ़ी वो होती है। असल में अच्छी और ज़रा और साथ देने वाले हो जाए ना, अब ये कि अभी थोड़े हैं कम, चील भी अच्छे उड़ रही देखें, तो इंसान मेहनत करे, फिर वो है कि नेट का कभी मसला हो जाता है, वो भी बड़ी मुसीबत होती है। अभी मेरे ख्याल में नेट बंद है, भी जाके देखता हूँ, तो नहीं तो कल मैं कर दूँगा, कोई वो नहीं है, मुझे पता है यही होता है। और मगरिबी 7 बजे जो है वो हो रही है, 7:01 पर, तो 1-2 दिन लेट करो कोई मसला नहीं, क्योंकि मिलना तो कुछ है नहीं, तो ये कि चलो बना रहा हूँ, अल्लाह बेहतर करेगा, जब और ज़्यादा वो हुए तो फिर रोज़ाना ही करूँगा, क्योंकि फिर दिल भी थोड़ा वो हो जाता है ना, कि इंसान मेहनत करे और उसका आप लोग ज़्यादा वो नहीं करें। कोई बात नहीं, इंसान को हिम्मत नहीं हारनी चाहिए, और ये है कि मेहनत करनी चाहिए, अल्लाह ताला ही उसका सिला देते हैं, बंदे तो देते हैं मगर अल्लाह ताला भी बैठे हुए, वो ख़ुद फरमाते मेहनत करो
اس کا جو صلہ میں دوں گا۔ میری تو یوٹیوب فیملی ہے بھائی، میں اس کا بھی بڑے تہ دل سے شکر گزار ہوں، کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے۔ اور ابھی گرمیاں ہیں، مارکیٹ بھی تھوڑی ڈف کی جو ہے وہ 300 اب پیئر ہو گیا۔ اب میں کروں گا، ایک کہہ رہا تھا، میں نے کہا بھائی جو دیکھ لینا اتوار کو جو چل رہے ہیں اس کا، تو یہ میں چاروں نکال کے پھر دیکھوں گا۔ یہ ہے کہ ابھی گرمیاں بھی ہیں تو تھوڑا ہمارے جو استاد ہیں وہ تھوڑا جب تک کہ سیٹنگ نہیں ہو جاتی ہے اور ہاتھ میں کچھ نہیں آ جاتے تو جب تک میں سوچ رہا ہوں کچھ بھی نہیں کروں گا فائدہ، پہلے تو چھٹائی کروں اس کے بعد دیکھتا ہوں۔ چلیں دیکھیں کیا ہوتا ہے۔ ہمارے وہ لبٹ کے بھی انڈے وہ ہو گئے، اس کا بھی دکھ ہو رہا ہے۔ اب یہ کہ میں بھی کیا کہہ سکتا ہوں، اب وہ انڈے نکال کے پھینکنے ہوں گے لادی والے۔ کل یہ پرسوں چیک کیے تھے تو میں نے کہا، میں نے اور کوئی ڈال دی تھی ویڈیو بچوں کی لکا کی، یہ پتہ کیا، تو میں نے کہا چلو آج جو ہے یہ بھی شیئر کر دوں، کیونکہ ویڈیو دیکھ کے وہ ہوتا ہے نا آج کس چیز کی ڈالنی چاہیے کیا وہ، کیونکہ ٹاپک بھی تو ہونا چاہیے نا انسان کے اوپر۔ بس یہ ہے، موسم اچھا ہو گیا، سایہ سایہ ہے، دیکھیں ماشاءاللہ سے چھت پہ، یہ دیکھیں، کیونکہ 6:30 بجے کا ٹائم ہے تو لازم بات ہے سایہ تو ہوگا۔ اور ویڈیو بنانا 10 منٹ بھی جو ہے نا بڑے آپ کو پتہ ہے بھاری پڑ جاتے ہیں، لوگ تو کہتے ہیں کچھ نہیں، اس کا دیکھنا پڑتا ہے سب بھائی، بڑا ویسا ہے کہ میں پہلے ماشاءاللہ ٹک ٹاک، انسٹاگرام، ابھی کچھ سمجھ میں نہیں آتا، انسان کرے تو کیا کرے۔ کمیونٹی پوسٹ میں بھی کچھ نہیں کر رہا ہوں، کیونکہ ابھی ذرا وہی کہا نا کہ جب کہیں سے وہ نہیں ہے تو انسان اپنی جان پھکانے سے کیا فائدہ، تو ایک ہی جگہ کر لے۔ یہ ہے کہ چلیں کمیونٹی پوسٹ میں تو میں کر دوں گا، وہ تو کوئی مسئلہ نہیں، یہ دیکھ کے اس کا تو کوئی ایسا وہ نہیں ہوتا ایشو، انشاءاللہ وہ بھی ہو جائے گا کچھ دنوں میں، کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے۔ اور آپ لوگ سب خیریت سے ہوں گے، مزے میں ہوں گے، اور بھائی کو زیادہ سے زیادہ آپ سپورٹ کریں، اور جو نہیں کر رہے ہیں ان سے بھی التماس گزارش ہے اس کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں۔ اور ایک ہی بھائی کے کامنٹ آتے ہیں بھائی کہ آپ ڈیلی وہ بنائیے، بھائی میں تو ڈیلی کیا بناؤں، پہلے بھی بناتا تھا، کیا کریں، ابھی انسان کی تھوڑی مجبوری ہے، دیکھیں گے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ آپ مشورے دیتے ہو، انٹروڈیوس تو آپ نے کروایا نہیں، کہاں کے ہو، کیا نام ہے، آپ اپنی فرمائشیں پوری کرتے رہتے ہو۔ کراچی سے بلونگ کرتے ہیں، یہ کہاں کہنا نام ہے نا پتہ ہے، کوئی بھائی آپ سے قرضہ کوئی نہیں مانگ رہا ہوں، پوچھتے انسان بتا دیں اس میں کیا ہے، کوئی میں نے کیس کوئی نہیں کرنا کہ میرے کوئی جائیداد کوئی نہیں کھائی ہے، نام بتانے میں کیا ہوتا ہے، اگر نزدیک کے تو ایسا تھا کہ چائے پیے کیا ہوا، یہ تو اچھی بات ہے بھائی، کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہوتا، یہ محبت کی بات ہوتی ہے کہ آپ کامنٹ کر کے اچھے مشورے دے رہے ہو، یہ تو جو بھائی ہوتے ہیں وہی اچھے مشورے دیتے ہیں بھائی، آج کل کا دور ایسے ہی ہے۔ آپ میرے مخلص ہو، میں بھی آپ کو مخلص ہوں، اللہ آپ کو اپنے حفظ ایمان بھی رکھے، بس یہی میرے آپ سے گزارش ہے، اور انشاءاللہ کوشش کریں گے ابھی ذرا تھوڑے یہ کام ہو جائیں تو انشاءاللہ پھر ڈیلی کی آئے گی، کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے، باقی اللہ بہتر کرے جو بھی ہے۔ تو اندر کی بتا دی، اب فشر کے بھی انڈے ہیں دوستوں، وہ بھی بتاؤں گا بچے نکلے یا نہیں، کیونکہ ابھی بڑا وہی کہتے ہیں نا کہ سمجھ میں نہیں آتا ہے، کوئی کہہ رہا نکال دو، کوئی کہتا ہے کچھ کر دو، دوسرے لاؤ، اور ریٹ بھی ابھی اتنے کم ہے تو انسان کو نقصان ہی ہو، پڑے ہوئے چلے کیا دانا پانی کھا رہے ہیں، کوئی بات نہیں، تو یہی ہے۔ چلے جی، ویڈیو یہاں ہے، اگر پسند آئے تو آپ بھائی کو سپورٹ کریں، نہیں تو کوئی مسئلہ نہیں، اور اپنا خیال رکھیں اور ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔